पाकिस्तान के बच्चों ने रहना है। पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए हम लड़ेंगे। हम पाकिस्तान के अदालतों का एहतराम करते, अफवाज पाकिस्तान का एहतराम करते। हम उनसे ये रिक्वेस्ट करना चाहते कि प्लीज खान साहब को रिहा किया जाए। बेगुनाह है, एक सबूत भी तुम्हारे पास नहीं है। बेगुनाह खान साहब जेल में, निशान भी हमसे इन्होंने छीना कि ये इमरान खान 2/3 अक्सरियत से नहीं आए। ये अभी भी देखो इन्होंने धांधली किया है, एक सीट भी इन्होंने नहीं जीता और वजीर आजम के दौड़ लगा दिया। कभी पीपल पार्टी के पीछे भाग रहे, कभी पीपल पार्टी नून लीग के पीछे भाग रहे, कभी इमकियम इधर उधर। ये तुम अवाम को बेवकूफ बना रहे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सारे पाकिस्तानियों का बहुत बहुत शुक्रिया जिस तरीके से खान साहब को उन्होंने मैंडेट दिया और पाकिस्तानी कौम अपने हक के लिए खड़ी है। इस वक्त नवाज शरीफ और इमरान खान में फर्क क्या है उसको मैं वाज़ेह बता देना चाहता हूँ। इमरान खान में ये फर्क है कि वो अपने मुल्क के लिए खड़ा है। वो चोर नहीं है, डाकू नहीं है, गद्दार नहीं है, सच्चा आदमी है। और नवाज शरीफ में ये फर्क है कि वो अपने लिए बिजनेस, कारोबार, कंपनियां, बाहर मुल्क में प्रॉपर्टी खरीदना है। और पाकिस्तान में उनका देखो कितना प्रॉपर्टी है। पाकिस्तान में बाहर मुल्कों में नवाज शरीफ और ये सियासी खानदान जो है बार बार जो अपना हुकूमत जबरदस्ती पे बनाते, अवाम का मैंडेट चोरी कर कर इस मुल्क पर मुसल्लत होता है। इन्हों का सारा प्रॉपर्टी बाहर मुल्कों में। ये जिस वक्त पे पाकिस्तान पे कोई मुश्किल हालात आएगा ये सारे भाग जाएगा। हमें रहना है पाकिस्तान में, पाकिस्तान के बच्चों ने रहना है। पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए हम लड़ेंगे। हम पाकिस्तान के अदालतों का एहतराम करते, अफवाज पाकिस्तान का एहतराम करते। हम उनसे ये रिक्वेस्ट करना चाहते कि प्लीज खान साहब को रिहा किया जाए। बेगुनाह है, एक सबूत भी तुम्हारे पास नहीं है। बेगुनाह खान साहब जेल में, निशान भी हमसे इन्होंने छीना कि ये इमरान खान 2/3 अक्सरियत से नहीं आए। वो भी आपने किया, हमारे हल्के भी तब्दील किया, उटर लिस्टों में नाम भी तब्दील किया। एक आदमी का अगर इधर उठो उसका उधर तकबई में भेज दिया। यार क्या क्या बिलाखिर तुम लोग अगर पाकिस्तान पे मुसल्लत होगा तो तुम क्या कर सकते? तुम्हारा पूरा पीडीएम नाकाम, तुम्हारा अमेरिका नाकाम, 1 रुपए महंगाई तुमने कम नहीं कर सका तो क्या करोगे तुम? इसके बाद तुम कुछ नहीं कर सकते। अवाम ने इमरान खान पर एतमाद किया है। हम अदालतों से बार बार ये रिक्वेस्ट करना चाहता है कि खान साहब को रिहा किया जाए। जो भी मुलविस है इसमें प्लीज खान साहब को पुरअमन तरीके से रिहा किया जाए कि वो अपने मुल्क में एक सही वजीर आजम खुद ही बने और इस मुल्क को तरक्की के तौर पर और पाकिस्तान की कौम के लिए हुकूक और ये सब कुछ सही तरीके से करे। क्योंकि इमरान खान सही लीडर है, सही लीडर के साथ पूरा दुनिया खड़ा है। यार तो क्या कर रहे तुम लोग? वजह क्या है कि खान साहब पर इतना जुल्म किया? हम लोगों को भी जेल में डाला। हम एक आम आदमी है, सादा खुदा ताला का गरीब, हमको भी कोट लखपत जेल में डाला। कितना अर्सा जेल में रहे? यार उधर गिरफ्तार किया जमान पार्क में। यकीन करो इमरान खान चला गया हाई कोर्ट और ये आया ये सब तशद्दुद, मार पीट। यार हमने क्या किया? बिलाखिर हम पुरअमन लोग हैं। आज देखो ना इधर इख्तिजाज है पुरअमन, हमारे साथ पुलिस भी हमारा भाई, हमारा मुल्क है, हमारी जेबों की तनख्वाह खा रहे, पाकिस्तान के खजाने से पैसे ले रहे, तो हम पर क्यों जुल्म करे? जिस आईजी जिस डीएसपी ने जो गलत फैसला किया था सबका एहतसाब होगा इंशाअल्लाह। और जिस हल्के पे धांधली की इन करप्ट लोगों ने, ये मुलविस था नवाज शरीफ से ये कमिटमेंट किया इन्होंने कि इमरान खान जेल में आप आ जाओ, आप वजीर आजम बन जाएगा। ये साजिश भी नाकाम हो गई। नवाज शरीफ ने अपना सीट पे हार दिया। उसको पता है कि मैंने सीट हारा है, अगर कल इंक्वायरी होगा मेरा वजीर आजम ही भी डिसमिस। वो शहबाज शरीफ ने भी नहीं जीता अपना सीट, मरियम नवाज ने भी नहीं जीता, मौलाना ने भी हार दिया, सब ने हार मान लिया। लेकिन अफसरान ने जितवाया। भाई इलेक्शन कमीशन से हम रिक्वेस्ट करते कि भाई प्लीज जो हमारा मैंडेट है ये हमें दे दो वापस। हम क्या हम कोई लड़ाई मड़ाई नहीं करते, हम अपने मुल्क के लिए खड़े। एक बात, मौलाना फजल रहमान ने इमरान खान का साथ देने का कहा है, इसको आप किस नजर से देखते हैं? आया मौलाना फजल रहमान ठीक साबित हो जाएंगे इमरान खान के साथ? जो उसने कहा कि ये सारा साजिश था और मैंने भी धोखा खाया कि मैं इन चोरों के साथ मुलविस हो गया,
تو آخر بالآخر سچ سامنے آ گیا. جو عمران خان نے کہا تھا وہ سب سچ آ گیا, ہر بندہ بول رہے. لیکن اب یہ خود پی ڈی ایم والا بھی بولے گا کہ یہ سارا ناانصافی ہو رہے, پی ٹی آئی کے ساتھ ظلم ہو رہے. پی ٹی آئی کا بھائی بلے کا نشان دیکھو, بہت افسوس کا بات ہے. مولانا فضل الرحمان پر اعتبار کرنا چاہیے. اعتبار یار اللہ کو علم ہے, لیکن اس ٹائم میں ہم یہ فیصلہ نہیں کر سکتے, یہ خان صاحب خود ہی کرے گا. خان صاحب نے مولانا فضل الرحمان کو ایکسیپٹ کر دیا ہے, کارکن کیوں غصے میں؟ خان صاحب نے اس پر اعتماد کیا ہے تو بس خان صاحب ہم سے زیادہ سمجھتے. لیکن مولانا فضل الرحمان صاحب کو ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ اگر آپ اپنے پارٹی کے ساتھ کھڑے ہوتے, ان چوروں کے پیچھے نہیں جاتے, تو آج کے پی کے میں ان کا یہ حال نہیں ہوتا. ان کو بھی کم از کم تھوڑا بہت سیٹ مل جاتا. لیکن اپنا پارٹی کے ساتھ اس نے خود ظلم کیا کہ وہ چوروں کے ساتھ بار بار ملتے. یہ اچھا کام نہیں ہے. زیادہ تر لوگ کہتے ہیں, مسلم لیگ نون والے, پیپل پارٹی والے اور بھی مختلف پارٹیوں والے, عمران خان نے کچھ نہیں کیا. ذرا لوگوں کو بتائیں کہ عمران خان نے کیا کیا, کیا پاکستان کے غریب لوگوں کے لیے کیا, وہ بتائیں. عمران خان نے ماشاءاللہ پاکستان کو دیکھو, ایک ڈرون حملے فوراً بند کر دیا, دھماکے بند کر دیا. پرامن پاکستان ایک مضبوط ترین ملک بن گیا پورا دنیا میں, اور پورا دنیا کی قوتوں کو بھی یہ پتہ چل گیا کہ پاکستان تو سب سے پہلے آگے نکل جائے گا. اگر یہ طریقے سے عمران خان اس میں وزیر اعظم رہا تو سازش کی بہت بات ہے. عمران خان کا بھی میں کیا بتاؤں گا, ورلڈ کپ سے لے کر شوکت خانم اسپتال دیکھو, اس کا سارا جدوجہد پاکستان کی عوام کے لیے. یقین کرو قسم خدا کی, عمران خان غدار نہیں ہے, عمران خان جھوٹا نہیں ہے, عمران خان کرپٹ نہیں ہے, عمران خان سچا آدمی ہے. اور یہ دیکھو وہ جیل میں, لیکن اس کا ساتھ اللہ ماشاءاللہ اللہ عوام کا دعا ہے, اور عوام بھی اس کے ساتھ کھڑے. اور آج اس کا فخر سے جیل میں, لیکن دل اس کا خوش ہے ماشاءاللہ. اور صحت کارڈ ہے, دیکھو بنیادی حقوق پاکستان کے عواموں کو دینا چاہیے نا. ریاست کا یہ ذمہ واری ہوتا ہے کہ ایک انصاف کا نظام ہو, طاقتور کسی غریب پر ظلم نہیں کرے. عدالت اگر عدالت انصاف پر چلے تو سب کچھ ٹھیک ہوگا. پولیس اگر انصاف پر چلے سب کچھ ٹھیک ہوگا. رشوت ختم ہو. ماشاءاللہ عمران خان کے دور میں ہر چیز, پولیس کا نظام, ہر سب چیزیں ٹھیک ہونے جا رہی تھی. معیشت اوپر آنے لگے تھا. ابھی بھی 5 لاکھ پاکستانی ریڈی ہے, تیار ہے کہ ہم پاکستان میں آنا چاہتے, لیکن عمران خان وزیر اعظم ہونا چاہیے. 5 لاکھ اوورسیز پاکستانی تیار ہے, وہ اپنے انویسٹنگ کربوں کا روپے جو ہے وہ پاکستان میں لانا چاہتے, اور پاکستان کو ماشاءاللہ اوپر کرنا چاہتے. پاکستان عظیم قوم ہے. پاکستان کے عوام نہ بکتے ہیں نہ جھکتے ہیں. جو کرپٹ ٹولہ ہے, جو لوٹے ہیں, یہ ابھی بھی دیکھو انہوں نے دھاندلی کیا ہے, ایک سیٹ بھی انہوں نے نہیں جیتا, اور وزیر اعظمی کے دوڑ لگا دیا. کبھی پیپل پارٹی کے پیچھے بھاگ رہے, کبھی پیپل پارٹی نون لیگ کے پیچھے بھاگ رہے, کبھی ایم ادھر ادھر. یہ تم عوام کو بیوقوف بنا رہے. یہ پاکستانی قوم ہے, زندہ قوم ہے. ابھی ماشاءاللہ عمران خان نے پاکستان کے قوم کو سیاست سکھا دیا ہے, جگا دیا ہے, اپنے حق کے لیے کھڑے کر دیا ہے. ابھی کوئی قوت بھی ہمارے ساتھ کچھ بھی نہیں کر سکتے. ایک دن تو ویسے بھی موت ہے. ہمیں اگر یہ مار دے یا جیلوں میں ڈال دے تو اپنے اللہ کے سامنے ہم کل سرخرو ہو گے, اور اللہ رب العالمین ہمارا مدد کرے گا ہر میدان میں. الحمدللہ ابھی بھی مدد کیا. اور 8 فروری میں جو عوام نے عمران خان کے ساتھ کھڑا ہو کے اٹھ دیا زبردست طریقے سے خان کو جتوایا, تو پورا قوم نے دیکھ لیا, انٹرنیشنل میڈیا, اقوام متحدہ نے بھی دیکھ لیا کہ یار عمران خان تو صحیح آدمی ہے, یہ تو وزیر اعظم ہونا چاہیے, کیونکہ عوام تو سارے اس کے ساتھ ہے. تو یہ کرپٹ ٹولہ جو ہے, یہ کرپٹ لوٹ ہے جو ہے, یہ ملک کو سنبھال نہیں سکتے. یہ اپنے کرپشن کے لیے, اپنے سیٹ بچانے کے لیے, اپنا جو باہر ملک میں پراپرٹی ہے اس کے بچانے کے لیے یہ ہمیشہ پاکستان میں دھاندلی کرے گا, اور اپنے کچھ خاندانی لوگوں کو ترقی دے گا. بس باقی پاکستانی قوم ایسے ہی رہ جائے گا. تو ان کو وزیر اعظم نہیں, بالکل بننا نہیں چاہیے. عمران خان کو وزیر اعظم بننا چاہیے, فوراً اس کو رہا کیا جائے. ہمارا یہ ریکویسٹ ہے. ہم اپنے اداروں سے نہیں لڑنا چاہتے, ہم انتشاری لوگ نہیں ہے. ہمارا لیڈر پہ پورا من تھا. 9 مئی میں خان صاحب کو ایک دم گرفتار کر دیا.
फौरन ये बयान देना चाहिए था आर्मी चीफ को कि खान साहब गिरफ्तार है, लेकिन कौम को एक मैसेज तो देना चाहिए था। सारे इदारों ने मैसेज ये देना चाहिए था कि भाई अवाम खान साहब हमने गिरफ्तार कर दिया है, लेकिन कौम पुरअमन रहे, कोई तोड़ फोड़ नहीं करे। उसमें इंतशारी लोग आया, इनका अपने लोग आया, लोगों की गाड़ी जलाई, लोगों का नुकसान किया, इन्होंने खुद किया। पाकिस्तानी कौम को बार बार ये बेवकूफ़ बनाने की कोशिश कर रहे, लेकिन वो अब ख़त्म है। अब पाकिस्तान के अवाम ने इमरान खान पर एतमाद किया है, तो इमरान खान को वज़ीर आज़म बनना चाहिए। माशाअल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह, बहुत अच्छी बातें की है। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन हैं और बहुत अच्छा इन्होंने कैमरे के सामने बातें की। इजाज़त चाहूँगा आप दोस्तों से, मुझे दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।